अस्सलाम वालेकुम मां मुहतरम नाजरनान, मनाम शाबाश खुशत मधुर शेर और किचे की पिसा सुन छतरस मोहब्बत शेर हस्तान चका मदिन छतरस मोहब्बत शेर किचे की पिसा पाकिस्तान मोहब्बत को मैं अवतितान उनको सुकुमान है एक आम बात हुए है सोशल मीडिया इस सिलसिला चालू शेर के योगी ने रावलिया मुली मोशन नदेलिक है सिलसिला हने से नो तकरीबन पच्चीस कुछ तम मैद गोज बप्पू का सिका हम जो देवस्तानी शतरात की तंजीम दिशा हो मुख्तसर वीडियो सो जमान वापसा ते सब बोर बोमी मगर जरूर कार को जरूर सस्ती मार्क बनवा जरूरी व छतरा तंजीम सोच हो हते तंजीम हे पचम कोम करो उस ताए बस पर शुआरा हो तन शेरान जरिया रोयान ते रहनवाई करो उस तनी मुख्तलिफ मुशायरेन हे दुबो उस तनी बज रोई इंटरटेनमेंट हो यही सब सोचे तन हो तमाशा सोचे होसे को बचेन हतुत के हर अहमियत नी मखेला हो ए सोशल सेक्टर आती छतरा उर्दू बुजाम लोलर प्रोफेसर ने सुनी और बुजाम तरम अफ्तर यह सुनी बुजाम अदीबा ने सुनी जरक होशियार हुए सुनी क्या ट्रेनिंग को लिए खुश हुई क्या मामलात को लिए खुश हुई मगर हो इस पर छतरा ज्यादा तमाशा ज्यादा खुशी क्या सीरियस में नुकान देने हो मगर इल आरसी के है जुर्गिन हयू मोशा तो नदेली मूली पाकिस्तान रे बेरी रे हैस क्या पाकिस्तान कानून आईना क्या हैसनी की ना खुदा दीना इस्लाम हर्ष के रुशे की सत्ता यूरो रावलिया मूली तोरी पंजाबा सिंधा कराचिया बेरियो मुल्का सुजरा मोदी और या दियोर क्या अलबत् अवलाद वो रिश्ता को बचेन इंतहाई सोच समझ कोरी होशियारियों से रात ठीक ठाक दोबारा गौर कोरी मालूमात गनी जमा जम रिश्ता को शरियत देता तो इज्जत शेर हुक्म शेर बिको इस्पा चित्री हेशनि हर्षन कोरी हयु अलाओ गे छनिशाओ रिश्ता कोरी मोशो खानदानो नस्लो पता तनी की किरायो दूरी असुरा दूर औरता ना पता नहीं कि वो किरदार क्या हो खूब हो किन कमा सुनी वो उम्र कंदूरी हेता नुल लाओ हो प्राणी दिखो मसले मसाइल सब होनी हैगा इलावा दी छतरा उतान कंदूरी मसले मसाइल उन पर जुर्गिनी अक्सर छतरा और जुर्गिनी खुदकुशी को नहीं आता सर ओ दरियान हते दी मसाइल से नहीं जुर्गिन बरा सिर्फ मोशा दी करने के हैगा इलावा दी मगर हे लुआन दिखो सुरा हे जान जाना सुरा क्या मसला हल होने न होने ती है रूटो रूटो रूटा तोड़े लिखी है क्या वजह भी है कि जुर्गी ना ही मोशा दुनिया वो कम वजह से नहीं इस पर जुर्गिनी बदकस्मती से नातत अजनत तरबियत सही दिखो न बनियान इजूर छतरा निशी सरहद निशी ओयन निशी या खुदरोसा निशी हसे सोशल मीडिया मतलब ख्याल था यूरोप आसूर ऐसे इ फिल्मो या इ ड्रामो या इखो क्यों को ललरा डोली औरत है इसने कि क्या इसने लोता है हसा तो कॉपी को खुशी को हसा तो एच यू को खुशी को अच औरत जात तांसु सौजे को तांसु सफ़ाह ले को जाम जपो मस्तियों ज़्यादा ख्याल लग गया था दी थी खाम खा यूरो हल गए कि ये फिल्म ये ड्रामा एक मोर जाम जपन जुरान जाम दूरी हाल बयान सफ़ार हाल बयान तो किचन सफ़ा तो मामला सफ़ार हसे दी तुझे नहीं हल गए कि माँ दी जिंदगी हम उस बाहर है हत गए थी अत यूर ख्वाहिश कोयन तो तत ब्राड नान तो हु रिश्तेदार ख्वाहिश कोयन कि मह जूर बुआर बेर बुआ शहरत बुआर है थे तो दुनिया बजोर ताकत का कुछ मोशन दे दिको नबुन चेको दी तू कुरा दी कुछ दिको नबोस हम उन चेको दी तू फान दिको नबोस इतहा इलाका इस पर छतरा तू हर इलाको रोई ये वो ठीक ठाक जनियान यार खुना मोश रंदुआ मोश उन भाई इलाका है मुझे इतना जूरा ये वाक़ भी शेर कि यूरो अतरा तेरा साले जूरो
پینسر سلامو شد تی سون رے آوان سی شو مگم کہ حقیقت ہر برائی نو اسے ایک کسل جور برائی ایک کسل جور دینو دل کی دی بیا نی دی ہتو تا تسور نن اسور برار اسور اسپرار اسور بیچ اسور تو میکو جو براکنی اسونی ماموان اسونی جورا خور یاستنی ہتے غچھان نشے کیچا اسے کیا فارمی کلو چیشے کی ہتو کا اولاد نو اسنے کی ہتو ہش اتی تو پرانی حتیت البت خامہ خات برا غور کری سنی لودی سنی ہسے کیا معمولی موشن نتی سن ایج اے لوٹ مگر اسی بولٹ بیک گراؤنڈ ات موش شیر وزیر منسٹر بولٹ بزنس مین اسے کیا خوشتے تو نتی سنی تو تے پرانی مگر دیکھو صورت اچھی ریئیکشن چترا کیا خائے مختلف سیاسی روئے ہتو ایم ایم اے او بے عزت کو بچین ایم ایم اے والا سشمی کو بچین ایم پی او ایم این اے او یا خور متعلقہ علمان سم اس کو بچین ضد کری ہاتھوں ہائی لائٹ کری دشمنی سیاسی مگر بے عزت کیا رہنی پورا چھتر رہنی ہیلو کی بیشی چنا کرا اوشوئے ہنی سے ہیلو ہاتھ ہوئی کی فواد چودھری ای منسٹر اسور سہد و پشمیان کی ہاتھوں کردار ہاتھوں الفاظ حس سے بے ادب کمینہ موشہ سے حس سے ہمیشہ لکا ہے سیاسی فیلڈا ہاتھو الفاظ ہم پشمیان ہسا ہنون اسمبلی ہت لو یہ ہنون شوم کر اس نہیں تھے کہ سترہ تیرہ سال جھرو ایم ایم اے والا ایم ایم این اے تو سم رشتہ کو تیرے کو ہنسے کہ البت سترہ 200 یا 2000 جنا کر تو ریشو ہنی سے ہس پاکستان میں 20 کروڑ عوام کرت ہوتا ہے اور پیسا چھتراری گنیتا میں کیا فائدہ تغاری آتے ایم این او ایم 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 این او کوڑتا میں کیا تو کیا نقصان ترے تمہیں پسا کیا حیثیت اوشو ہوئی پسا کیا آکھو تمہیں البتہ ہونی آتا میں کی تان ہے انگلیش آن گانی جام سکولہ سباق رہے انگریزی چھتا میں مگر عقل دماغ سمال نو کمیان اردو کومیان ٹھیک ٹھاک کومیان مگر دماغ استعمال نو کمیان چھترہ رو لڈوان چھترہ رو ایشوان تان دورو لڈوان تان دوری ہلاو کھوارا دیو لگت کراو بے شک مت دی کیا میں نہ کھوارا کراو تاکہ اس پا زبان اس پا تان عزت ہو تان رکو سے اس پا ایغو عزت ہو خیال اللہ کو خوب کس نے پتہ نہیں بلی تا درو جنجال ہاں تو انگلیش ہو چھو اردو دیاو سوشل میڈیا دو ہاں سے یورپا پھائی بغائی کی چھترا ہموش واقعہ دیوی بے کی جور موشن تے دیوشتا نہیں بے زموشن اس پتہ تانا دیوشتا نہیں ہاں سے مزید 13 سالو آلتی 75 سالو پرانی رہے ہس مزید اس پاس بے عزتی ہوئی ایک خوارو امتال چھے کی تان اوان احکوری پس پاس شیک رہے پیسا ہش کرتا نہیں تان خدای تو لدور پھوک خیال لکھور اس پا کا حمایت نقصان مگم رشتہ ہتے دی شوم بونیان ہتے دی خودکشی بونیان قتل بونیان اوویر تو تان کیا واقعات ہونی خور چھترو اغن کندور واقعات بونیان مرینیان ہرتان چکا ہیو دی ہونی واقعات ہونی مگم ہیو دی ہر رشتہ بچنی کی کہتے رشتہ بہت زبردست ہتے پورا رشتہ دران ہتے چھترا رو ریان تعریف و کنیان چھترا رو ریان سخت چیز عزت کنیان انتہائی عظیم رویان زبردست رویان سوائے رشتہ بچینی حتن قدر عزت کنیان مگم شوم رویان سو دی بچینی ہے شوم واقعہ کیوں کہ پورا ماحول خراب کنیان مگر پیسا لکا ہر ایموش رہیں کہ بھئی ہموش بیان ہروش بیان جام روئے ہر جگہ سنی ہتے دیا سنی ہیوریا سنی اس پا بک کام پیمانا روئے اس پا تقریباً پاکستان کے پی کے او 2% دینو اٹھروا اس پا سر حمید حکومت کنیان دار حکومت حیا ہے جگہ حال بیتی اترا حال بیتی یو کوری حمیدان دے کیا اچھی ہے تو تاں زمانہ کیا میں کہہ رہا ہوں مگم اردوا یا پشتوا کے ہر الفاظ استعمال کرک یہ قوموں سم بے عزتی کرک اس شوم الغانی کی ٹھوک یا یہ الغانی کی شوم یا پورا الغانی شوم نو اس چھترارے کی شوم ہو جائے پورا چھترارے شوم نو بنی ہمیشہ لودی کار پشتیا تو وزن کری سوچ سمجھ کر لو دی اور بیکو انتہائی تکلید مرحلہ شو بتشے رن سے ای وال والے کے ریک ای وال والے سرا الزام لگے سیاسی معاملات سیاسی لودی اور سیاسی کرور رشتو تان خاندانی معاملات علمان خاص کوری ٹارگیٹ کونیان علمان کی مجھا ای والی غلط بے علمان کے مرو یا تو فرد واحد کراؤ ہتو دی پروفیسر کراؤ ہوائی فائرنگ کری ہس کے سیاست تو ہس ہموار کیا روئی کی چھترار تو گیتی چھتراریاں پشینیاں آتن رسم رواجان لالینیاں آتن قدر عزت کنیاں آتن جام رینیاں اس پا تعریفان کنیاں ہو چند وجوہات چینی
हमवार वी वी एपिरु एगोनियन या इंटरनेशनल का कि रोगोनियन हते क्षेत्र की तथा चांद रोया सुनिशिनियन हते बो महसूस रोय बनियन इन नेतुल फाइजियो सुन मशकुल बिरु मोश हतो ते क्या पता क्या क्षेत्र तो बेहुदा जी सुनिर हस्ती मोरो कि तां तां छो तारीफ आ कुछ पा कुया सुस पा को ना रोज जाने निकले हारी वाली जमाते इनो जैनुल अबिदिनो अल्फाज हारी क्षेत्र जी सुनी की शाहजदा मोहिदिनो पहचान हर चित्रियों सुनी की हटाँ चा कस्बा उलमान मुझे अजीम तरीन उलमा सुनी हते तारीख आता नाम से मगम हने से कस्म कस्म बंदगान से सुनी हते सलदाई पेटको का ए पेसी पूरी मकूरी धोनियान मग हतरा क्या उलमान क्या आयब नहीं की बिको आवा ई मैसेज सद मशको मकरूर हयाब सद इश्के फायदा न बोई और ताँ ताँ सुबह इज्जत कर मशक म्यान हो खुश तेली कि गलत कुरुम भी बे दी खुदा ही रंग की पिसा क्या गलत कुरुम पोछते मैं तो खोजता हूँ ताकि अवर रंग की पिसा आईबो खोजते इमरान ये वाली वाली एक्सपोज करी खास कर सियासी रोय क्या गलत वाक्य भी को तो खोजते को जगह हाथों हर्ष को नहीं कि मजीद तो फैलाओ करी तान तान सुशुमी को नहीं लिहाजा अब बहसियत छतरी अबादी रिक्वेस्ट अबादी चित्रा यू जाओ गाम दर्द महर दिए दिशे चित्रा बचे शेर पाकिस्तान बचे शेर इस्लामों बचे शेर बेशक क्या वा गुनाहगार दी मगर वरिया मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह बिको प्लीज़ काइंडली हमी मामलातन खास कुछ तालीम अफ्तर रहे थे अवर रिक्वेस्ट मान कि सोशल मीडिया इस्तेमाल करो अब इंतहाई सोच समझ कर क्या पोस्ट आते हैं क्या दिखे आते हैं करूर साफ ई भी थी खास कुछ तालीम अफ्तर हुई हमी मतलब पे कि है नीम मुला खदरे जान बद दुश्मन खुदा रे न्यान है फुक सब और अधूर हुई है सोशल मीडिया की थी क्या रेसियन नोरे न्यान है लू अंजाम क्या बोई माह लू कुछ कर तारी क्या बोई हाँ तो खुशनो करी क्या दरे न्यान लिहाजा देखो ख्याल लखोर ओ माँ अल्फाज मुझे क्या लफ्ज की गलत ब्यादा बना या मुझ क्या किराए ए मसम कॉन्टेक्ट को कबोमी आवा मौजूद मशमन और आप सदे जवाब दे दोम लिहाजा माँ हमिलवा सरा प्लीज काइंडली गौर करो थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज़।